खुसर साहब, आज एक साबका ब्रिगेडियर की जानिब से पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की गई है कि दोबारा इलेक्शन कराए जाएं। हमें 80 सीटें जो चोरी की गई हैं वो वापस न किए गए और आवाम को हक़ हुक्मरानी न दिया गया तो जाहिर है फिर हुकूमत तो नहीं चल पाएगी। अब अगर कोई समझता है कि इमरान खान के बग़ैर जो है ये हुकूमत चलेगी या जमहूरियत चलेगी या रियासत चलेगी या मुल्क चलेगा तो वो गलत फहमी में है। या तो दोबारा इलेक्शन होगा या इमरान खान को प्राइम मिनिस्टर बनाना पड़ेगा। कल कॉल दी गई। पाकिस्तान में कराची से लेकर खैबर तक जो है लोग एहतजाज कुना है। अगर फिर भी इन्होंने आंखों पे पट्टी बांधी हुई है तो फिर ये गलत फहमी में है। MYK न्यूज की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो से बाखबर रह सके। खुसर साहब बताइएगा, मौलाना साहब की आमद को PTI में कैसे देखते हैं आप? देखिए PTI में वो नहीं आए हैं। हमारा उनका एक नुक्ते पर जो है वो इत्तेफाक हुआ है। हम मिल के उस पर चलेंगे कि इलेक्शन की जो धांधली हुई है वो आवाम के हकूक़ पर डाका डाला गया है। वो हमारे दोनों के मुताबिक जो है वो कौम और मुल्क से ज़्यादती है और उसका जो है इस्तेहसाल नहीं होना चाहिए। सो इस पर हम हर जो है तरीके से एहतजाज भी करेंगे मौलाना, और हम मिलकर इसको जो है इसका तदारक भी करेंगे और इसका इजाला भी इंशाअल्लाह मुमकिन होगा। खुसर साहब, आज एक साबका ब्रिगेडियर की जानिब से पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की गई है कि दोबारा इलेक्शन कराए जाएं। इसे कैसे देखते हैं आप? देखिए वो तो पता नहीं है ब्रिगेडियर साहब या जिसने भी की है बाहर कैफ, ये इस तरह से अगर इन्होंने दुरुस्त न किए, फॉर्म 47 फॉर्म 45 के मुताबिक न किए, हमें 80 सीटें जो चोरी की गई हैं वो वापस न किए गए और आवाम को हक़ हुक्मरानी न दिया गया तो जाहिर है फिर हुकूमत तो नहीं चल पाएगी। अब अगर कोई समझता है कि इमरान खान के बग़ैर जो है ये हुकूमत चलेगी या जमहूरियत चलेगी या रियासत चलेगी या मुल्क चलेगा तो वो गलत फहमी में है। सो जाहिर है कि ऐसे में तो फिर अगर ये बज़िद हैं कि ऊपर बादशाह सलामत जो है भाई को बना दें और नीचे जो है माशाल्लाह महारानी अपनी दुख्तर नेक अख्तर को पंजाब का बना दें तो वो तो अवाम तो उसको एक्सेप्ट नहीं करेगी, तस्लीम नहीं करेगी। और फिर जब अवाम किसी चीज़ को तस्लीम न करे तो वो निज़ाम चल ही नहीं सकता है। तो इसलिए फिर या तो दोबारा इलेक्शन होगा या इमरान खान को प्राइम मिनिस्टर बनाना पड़ेगा। PTI को बड़ी तवक्को आती सर अदलिया से, लेकिन आज इस्लामाबाद के हाई कोर्ट ने तीनों हलकों को जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कैंडिडेट्स को जितवाया गया था उस फैसले को बरकरार रखा है इलेक्शन कमीशन के। नहीं, इलेक्शन कमीशन का जो भी फैसला है, इलेक्शन कमीशन तो आप जानते हैं वो तो फरीक है, वो तो मोहतरम नवाज़ शरीफ साहब की वो और PDM की तसलसल बांडी और लौंडी बन के काम करती रही है। इसलिए इलेक्शन कमीशन तो पार्टिजन है। लेकिन हाई कोर्ट देखें, हाई कोर्ट तो यही कहती है कि ये उनका काम नहीं है वाक़याती शवाहिद को परखना, ये इलेक्शन ट्राइब्यूनल का काम है। आइन में आर्टिकल 225 होता है। सो उन्होंने तकनीकी बुनियादों पर हाई कोर्ट ने ये किया है। हाई कोर्ट ने ये नहीं कहा कि उनका इलेक्शन सही था या वो नवाज़ शरीफ के लोग सही इलेक्ट हुए, ये कभी हाई कोर्ट ने नहीं कहा। सो आप अपनी तसहीह कर लें। उन्होंने तकनीकी बुनियाद पर यह कहा है कि ये इलेक्शन ट्राइब्यूनल में शहादत तलब मसाला है, ये आर्टिकल 225 के मुताबिक वहाँ जाना चाहिए। तो सर इसके फर्दर क्या करने जा रही है PTI, क्योंकि उन्होंने ये मामला इलेक्शन कमीशन को वापस किया है? हाँ, तो इलेक्शन कमीशन के पास होगा, फिर कानून के मुताबिक होगा, वगरना हमारा एहतजाज तो मौजूद है ना भाई। कल कॉल दी गई। दुनिया सारी देखती है, जानती है। अमेरिका ने भी आज कहा है, ऑस्ट्रेलिया ने बड़ा स्ट्रांगली कहा है, दुनिया सारी के जो है आप देख लें, उनके इंटरनेशनल ऑब्जर्वर्स भी आए हुए थे, उनकी भी ऑब्जर्वेशन यही है। पाकिस्तान में कराची से लेकर खैबर तक जो है लोग एहतजाज कुना है। अगर फिर भी इन्होंने आंखों पे पट्टी बांधी हुई है तो फिर ये गलत फहमी में है। इस तरह से मामला नहीं चला करते। ये मामला अदालतों से हल होगा? आखिरी सवाल है मेरा, अदालतों से? मामला अदालतों में नहीं है। मैंने तो सुप्रीम कोर्ट में कह दिया था कि हम 25 करोड़ अवाम की अदालत में जा रहे हैं और अदालत 25 करोड़ अवाम का ये हक है अपना मुंतखब करके नुमाइंदे असेंबली और पार्लियामान में भेजना और वहाँ से जो है लीडर ऑफ द हाउस और हुकूमत बनाना, ये अवाम का हक है, अदालतों का हक नहीं है। आप दोबारा इलेक्शन पर इत्तफाक करते हैं?
دیکھیں اگر اس طرح سے یہ ہمارا جو ہے بحال نہیں کرتے جو عوام کا مینڈیٹ تھا تو پھر ظاہر ہے اور کیا راستہ ہوگا. پھر تو میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ سال کے اینڈ میں یا اگلا سال پھر دوبارہ الیکشن ہوگا. اگر اس طرح حکومت نہیں چلے گی تو ظاہر ہے کہ پاکستان کو جو ہے ڈوبتا ہوا تو ہم نہیں دیکھ سکتے. آج کل سے کال دی گئی ہے سر ملک گیر احتجاج کی. اور ملک گیر احتجاج میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی عوام کو میں اپیل کرتا ہوں اسی طرح نکلیں جس طرح 8 فروری کو نکلے تھے. چاہے وہ ایک خاموش انقلاب تھا لیکن پرامن طریقے سے نکلیں. 8 فروری کو سبھی نکلیں اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کو اتنا زیادہ بھرپور انداز سے کریں کہ دنیا دیکھ لے کہ یہ جو ہے عوام کیا چاہتی ہے. تو یہ عوام کے ملازم ہیں, عوام کے یہ بادشاہ بننے کا سر کا تاج بننے کی کوشش نہ کریں. اور اس لیے کہ آئین میں یہ متعین ہے حدود و قیود. ریاست صرف عوام ہے اور عوام ہی کے ساتھ وفاداری, اور عوام نے اپنا 2 ٹوک فیصلہ سنا دیا ہے کہ عوام کہتے ہیں کہ عمران خان نہ تو باغی ہے اور نہ غدار ہے. عمران خان کو پابا سلاسل غلط کیا گیا ہے, عمران خان کو سزائیں غلط کی گئی ہیں, اس کو فی الفور رہا کیا جائے تاکہ وہ اپنا پارلیمانی کردار ادا کرتے ہوئے دوبارہ اس ملک کا پرائم منسٹر بنے. اس ساری کرپشن میں ملوث ہیں جنہوں نے رزلٹ چینج کیے ہیں, اور جو ججز جنہوں نے پریشرز میں فیصلے دیے ہیں ان کے خلاف کیا آپ آئین کے اندر رہ کر کارروائی کرنا چاہیں گے؟ میں تو کہتا ہوں وہ آرٹیکل 6 کے ذمہ وار ہیں. انہوں نے سبورژن آف کانسٹیٹیوشن کی ہے, انہوں نے ریاست کی تذلیل اور تضحیک کی ہے, اور وہ انہوں نے اپنی وفاداری جو کہ لازم اور واجب ہے ان پر آرٹیکل 5 میں, انہوں نے اپنی وفاداری آئین کے ساتھ اور جمہور کے ساتھ نہیں نبھائی ہے ریاست کے ساتھ. ان کو تو آرٹیکل 6 میں اندر ہونا چاہیے ہائی ٹریزن. اچھا یہ بھی بتا دیں کل مین اسٹریم میڈیا جو ہے نا وہ بار بار بریکنگ نیوز چلاتا رہا کہ جو پاکستان تحریک انصاف ہے اس نے پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی ہاتھ ملانے کا جو اشارہ دے دیا. بعد میں اس کی تردید بھی سامنے آ گئی, لیکن یہ خبر کیوں پھیلائی گئی؟ مجھے کیا پتا ہو جنہوں نے پھیلائی ہے, کیونکہ مجھے تو 2 ٹوک خان صاحب سے میری ڈائریکٹ بات ہوئی تھی. انہوں نے کہا ان 3 پارٹیوں کے علاوہ باقی سب کو آپ جو ہے اپنا ان سے بات گفت و شنید کیجئے گا, کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ ان کو عوام کو جو ان کا مینڈیٹ چوری کیا گیا ہے وہ مینڈیٹ ریسٹور کیا جائے, اور عوام کو ان کے حقوق جو آئین کے اندر مندرج ہیں متعین ہیں وہ دلائے جائیں. اور چونکہ باقی جماعتیں ان 3 جماعتوں کے علاوہ جنہوں نے چوری کیا ہے مینڈیٹ, تینوں جماعتوں نے چوری کیا ہے مینڈیٹ, تو اس میں کسی کو شائبہ اور شک نہیں ہونا چاہیے. تو یہ کس نے پھیلائی ہے یہ ان سے پوچھیں. کھوسا صاحب کپتان واپس آ رہا ہے, کھوسا صاحب کپتان واپس آ رہا ہے, کپتان واپس آ رہا ہے, 100% ہی آ رہا ہے. کمرہ عمران کو اندر رکھ ہی نہیں سکتا. اڈیالہ جیل کی جو دیواریں ہیں وہ اتنی مضبوط نہیں ہیں کہ عوام جس کو فیصلہ کر لے, عوام کے آگے جتنی بڑی طاقت ہو وہ خش و خاشاک کی طرف بیٹھ جاتی مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ جو بات چیت مشاورت ہو رہی ہے وہ بانی چیئرمین عمران خان صاحب کے کہنے پر ہو رہی ہے؟ جی بالکل, عمران خان کے میرے سامنے ہوئی ہے, اور ہم نے رات جو ہے بیٹھ کر ہم نے جو پارلیمانی کمیٹی کا پہلا اجلاس ہوا ہے اس میں ہم نے اسد قیصر صاحب کی جو ہے وہ ان کے ذمہ داری لگائی کہ وہ جا کے ملیں. میری ذمہ داری تھی کہ میں جماعت اسلامی کو انگیج کروں, جو میں نے ان کے ساتھ لیاقت بلوچ صاحب سے بات کی, اور میں نے پیر پگاڑا سے اور صفدر عباسی سے بات کی. اسی طرح ہم باقیوں کو بھی جو ہے ان کے ساتھ بات چیت گفت و شنید کر رہے ہیں. کھوسا صاحب ماضی میں ہم نے دیکھا ہے کہ پی ٹی آئی ہمیشہ روڈز کے اوپر رہی ہے, تو کل کو پھر آپ سڑکوں پہ نکل رہے ہیں, تو پاکستان کے مسائل سڑکوں پہ آ کے حل ہونے؟ دیکھیں پاکستان کے مسائل پاکستان کے عوام نے 2 ٹوک فیصلہ دے دیا ہے, اور یہ انتخابی عمل ہی ایسا ہوتا ہے کہ پاکستان کے عوام اپنا حق استصواب رائے دیتے ہیں. انہوں نے واضح دے دی ہے. اب ان تمام قوتوں کو جو ہے آرٹیکل 5 کے تحت جو ہے وفاداری اور تابعداری کرنا پڑے گی, اور ہم اس کے لیے جو ہے اپنا آئینی حقوق استعمال کریں گے, چاہے وہ احتجاج ہو, چاہے وہ عدالتیں ہوں یا کوئی ایوان ہو. ہم ایوان کے اندر, ایوان کے باہر, عدالتوں میں, عدالتوں کے علاوہ ہم ہر جگہ وہ اپنا حق استعمال کریں گے. اور جب تک عوام کو ان کا حق دلا کے نہیں رہتے, عمران خان نے کہہ دیا ہے مجھے سارے پاکستان کی جیلیں بھی پھرا لو تو میں حقیقی آزادی عوام کو دلا. کھوسا صاحب